बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन गिरामी अस्सलाम वालेकुम। आज हम फ्री मेसन सिलसिले की वीडियोस का दूसरा हिस्सा आपके सामने पेश करेंगे। फ्री मेसन की अगराज़ व मकासद, उसका बुनियादी तंजीमी ढांचा, उसके मुतालिक गुज़िश्ता वीडियो में हम आपके सामने अर्ज़ व मारूज़ कर चुके हैं। आज हम फ्री मेसन के निज़ाम और इसके तंजीमी ढांचे के मुतालिक आपके सामने कुछ मारूज़ात लेकर हाजिर हुए हैं। किसी भी दूसरी खुफिया तंजीम की तरह फ्री मेसन का भी एक मरबूत और मुस्तहकम खुफिया निज़ाम है। इस निज़ाम को हर कीमत पर खुफिया और तजस्सुस के दबीज़ पर्दे के पीछे छुपा कर रखा जाता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पुरअसरारियत पैदा की जा सके और दुनिया की आंखों में धूल झोंक कर अपनी मंजिल कायनात के ग्रैंड आर्किटेक्ट अलमारूफ दज्जाल की सरबराही में कायम होने वाली आलमी यहूदी रियासत की तरफ सफ़र जारी रखा जा सके। फ्री मेसनरी के दज्जाली मंसूबों और शैतानी इरादों से तंग आकर मुनहरिफ होने वाले बाज़ साबिका ब्रदर्स और मास्टर्स की हिम्मत और जुर्रत की बदौलत ये निज़ाम काफ़ी हद तक आश्कारा हो चुका है और इसकी पुरअसरारियत कायम रखने के लिए जो हीले और मनगढ़ंत रसूमात की जाती थीं वो अब ज़्यादा दरराज नहीं रहीं। आइए एक नज़र इस निज़ाम और इन रसूमात पर और फिर इस बात की याद दहानी कि इतनी ज़बरदस्त काविशों के बावजूद यहूद पर लगी ज़िल्लत की तकवीनी मोहर ने उनको रुसवाई की खाई में किस हद तक दूर धकेल रखा है। इस निज़ाम का 10% भी अगर किसी और तंजीम के पास होता तो वो आज दुनिया की हुक्मरान होती, मगर दुनिया भर के ज़हीन दिमागों पर मुश्तमिल, दुनिया भर में अपने बिलावास्ता या बिलवास्ता एजेंट रखने वाली ये तंजीम बेहिसाब माली वसाइल के बावजूद इस कदर बेबस, आजिज़, पसमानदा और शिकस्त खोरदा है कि अकेले महसूर फ़लस्तीनी मुसलमानों ने इसका नातका बंद कर रखा है। ये खुदाई मोहर का ठप्पा नहीं तो और क्या है। आइए अब इसके निशानात और इसकी अलामात के ऊपर हम कुछ मुख्तसर सी बात करते हैं। इस तंजीम का ढांचा अहराम की शक्ल रखता है। अहराम की शक्ल और इस तंजीम के ढांचे में कई एतबार से मुमासलत है। फ्रीमेसन के ख्याल में अहराम मिस्र इनके आबाओ अजदाद से ग़ुलामी के ज़माने में बेगार यानी मजदूरी लेकर बनवाए गए थे। इनको बनाने वालों का सरबराह मास्टर मेसन यकचशम था जो अदना दर्जे के मजदूरों पर बराबर अपनी नज़र रखता था। फ्रीमेसन की तंजीम में भी अदना दर्जे के कारकुनों को सामने रखकर उनसे काम लिया जाता है। उनके ऊपर चोटी के ओहदेदारान की निगरानी होती है। जैसे जैसे किसी मेंबर का ओहदा बढ़ता है वो दुनिया की नज़रों से ओझल हो जाता है। अलबत्ता इसकी मुतजस्सस आंखें गिर्द पेश को हर वक्त ताड़ती रहती हैं। तंजीमी अहराम की चोटी पर सब कुछ देखने वाली आंख एक है जिसको इंग्लिश में ऑल सीइंग आई कहा जाता है, सब्त होती है। इसे मैसोनिक लॉर्ड की आंख कहा जाता है। ये सब कुछ देखने वाली आंख तंजीमी ओहदों और मरातब की चोटी पर रहते हुए इतनी चौकस होती है कि अपने मातहतों की सरगर्मियों से मुकम्मल तौर पर बाखबर रहती है। अहराम से दूसरी मुमासलत यह है कि इस निज़ाम में ये आंख और इसके गिर्द मौजूद इलियट फ्री मेसनरी जो कि चुनीदा अरकान होते हैं ही असल फ्री मेसनरी होते हैं। नस्ली और ख़ानदानी यहूदियों पर मुश्तमिल ये बॉडी तंजीम के असल मकासद से वाकिफ़ होती है। इससे नीचे के दर्जों में जो ब्रादर जितना नीचे दर्जे का होगा इतना ही बेखबर होगा। निचले दर्जे धुएं की दबीज चादर में मलफूफ होते हैं। इन पर फायज अरकान बज़ाहिर मुख्तलिफ रफ़ाही और समाजी काम करते हैं और हकीकत में शर को खैर से छुपाने की कोशिश के मोहरे होते हैं। ये इलियट फ्रीमेसनरी की शानदार हिकमत अमली है कि जिन लोगों की गर्दन पर चढ़कर वो दुनिया पर हुक्मरानी का ख्वाब देखती है और जिन्हें ईमान से महरूम करके दज्जाली निज़ाम का पुर्जा बनाती है, उन्हें भी अपने असल मकासद और अहदाफ बल्कि अपने वजूद से भी लाइल्म और बेखबर रखती है। किसी भी दूसरी तंजीम की तरह फ्री मेसनरी में भी दर्जे और मर्तबे पाए जाते हैं। ओहदों और मनासिब के इन दर्जों को डिग्री कहा जाता है। फ्री मेसनरी के तंजीमी ढांचे दो तरह के हैं। इन्हें स्कॉटिश राइट और अमरीकी राइट कहा जाता है। स्कॉटिश राइट 3 डिग्रियों पर मुश्तमिल है। सबसे निचली डिग्री एंटर्ड अप्रेंटिस है। ये मुब्तदियों के लिए यानी नए आने वाले लोगों के लिए है। इस दर्जे पर उनके अज़ाइम और अंदाज़े फ़िक्र का मुशाहिदा किया जाता है। उनकी इताअत और वफादारी जांची जाती है। कारकर्दगी और अफादियत को परखा जाता है। अगर वो फ्री मेसनरी के तसव्वुरात से मुताबिकत रखते हो तो उन्हें तरक्की दे दी जाती है। ये तरक्की फेलो क्राफ्ट के दर्जा या डिग्री पे होती है। ये लोग जिस बुलंद तरीन दर्जा पर पहुंच सकते हैं उसे मास्टर मेसन कहा जाता है। ये तीसरा दर्जा है और यह हतमी तरक्की है जो बाहर से आने वाला कोई फ़र्द हासिल कर सकता है। पहले 2 दर्जे या डिग्रियां रखने वाले अफराद या मेसन्स पर बरादरी का कोई राज आश्कारा नहीं किया जाता। ये लोग दरअसल हकीकी मेसनरी के अरकान नहीं होते।
میسنری میں شامل ہونے کے لیے باضابطہ شرکت کے مرحلہ سے گزرنا پڑتا ہے، لیکن اس مرحلہ سے اس میسن کو گزارا جاتا ہے جو پہلے 2 درجوں کو عبور کر کے ماسٹر میسن بن چکا ہو، اور یہ ترقی عام ارکان کو بہت کم ملتی ہے۔ استثناء بہرحال موجود ہے، مثلا افغانستان کے امیر امان اللہ خان اور ترکی کے مصطفیٰ کمال پاشا کو گرینڈ ماسٹر کی خصوصی سفارش پر براہ راست اوپر کے درجوں میں بھرتی کیا گیا تھا۔ برصغیر میں مجاہدین آزادی کی تحریک اور ترکی میں خلافت عثمانیہ کی بحالی کی تحریک کو ختم کرنا ان کا مقصد تھا۔ دوسرے نمبر پر امریکی نظام مراتب ہے۔ اس میں 33 ڈگریاں ہیں۔ بقیہ اصول اور ضابطے اسکاٹش نظام جیسے ہی ہیں۔ جدید فری میسنری امریکی نظام کے تحت چلتی ہے، اور جب کوئی شخص اس میں عمر گزار کر سمجھتا ہے کہ وہ تنظیم میں بلند حیثیت اور اونچے مرتبے پر پہنچ گیا ہے، تو اسے پتہ بھی نہیں ہوتا کہ اس سے آگے 30 درجے اور ہیں، جہاں خال خال کسی غیر یہودی کا گزر ہوگا۔ فری میسنری میں شامل ہوتے وقت ہر امیدوار سے حلف لیا جاتا ہے، پھر ہر درجے میں ترقی دیتے وقت مزید موقت حلف لیا جاتا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ حلف برداری کے طریقوں میں فرق آ گیا ہے۔ کچھ لوگ حلف اٹھانے والے کو اپنا دائیں ہاتھ اٹھا کر حلف کے الفاظ ادا کرنے کے لیے کہتے ہیں۔ بعض جگہ دائیں ہاتھ سینے پر رکھ کر اور کچھ مذاہب میں الہامی کتاب پر ہاتھ رکھ کر یہ عمل مکمل کرنے کے لیے کہا جاتا ہے۔ مذہبی کتاب بائبل یا تورات کوئی بھی ہو، مقصد ایک ہی ہوتا ہے، اور یہ مقصد ہوتا ہے عالمی حکومت کے قیام کے لیے کی جانے والی خفیہ کوششوں کے حوالے سے رازداری برقرار رکھنے کا حلف۔ یہ مقصد کبھی تبدیل نہیں ہوا۔ گرینڈ لاج MS نمبر 2 مورخہ 1650 میں رازداری کے لیے یہ والی عبارت حلف کے طور پر لکھی گئی کہ میں مسمی فلاں خدائے قادر و مطلق اور یہاں موجود ساتھیوں اور بھائیوں کی موجودگی میں وعدہ کرتا ہوں اور اعلان کرتا ہوں کہ میں آج کے بعد کسی طرح کے حالات میں اپنے کسی قول و فعل سے بالواسطہ یا بلا واسطہ انداز میں فری میسنری کے ان رازوں، مراعات یا ساتھیوں اور برادری کے مشوروں میں سے کسی کو نہ شائع کروں گا اور نہ کسی پر منکشف کروں گا جو آج کے بعد میرے علم میں لا جائیں گے۔ اس کے لیے میرا خدا اور اس مقدس کتاب کے مندرجات میری مدد کریں گے۔ خفیہ تقریبات میں حلف اٹھانے اور اوور بھر رازداری برقرار رکھنے کا یہ نظام صرف فری میسنری میں ہی نہیں، اس سے متعلق تمام تنظیموں اور اس کے زیر اثر کام کرنے والی تحریکوں میں بھی اس نظام کی واضح جھلک دکھائی دیتی ہے۔ یہاں ہم آپ کے سامنے اس کی 2 مثالیں پیش کرنا چاہیں گے۔ ایک کا تعلق یورپ کے عیسائیوں سے اور دوسری کا بدقسمتی سے ہمارے مسلمان بھائیوں سے ہے۔ پہلی مثال سابق بدنام زمانہ تنظیم نائٹ ٹیمپلرز ان کی ہے۔ نائٹ ٹیمپلرز کے متعلق ایک وضاحت آپ کے سامنے پیش کر دیں کہ اس ٹاپک پر ہم الگ سے ایک سیریز آپ کے سامنے شروع کریں گے، جس میں نائٹ ٹیمپلرز کی پیدائش، ان کے اغراض اور مقاصد اور ان کا طریقہ کار آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ چنانچہ بدنام زمانہ تنظیم نائٹ ٹیمپلرز کی اور ان کی تشکیل دیے ہوئے مختلف گروہوں کی ہے۔ یہ تنظیم موجودہ فری میسن کی ماں کی حیثیت رکھتی ہے۔ اسی کے نامراد وطن سے فری میسن نے جنم لیا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ موجودہ فری میسنری قدیم نائٹ ٹیمپلرز کی جدید شکل یا اس کا نیا ظہور ہے۔ فری میسن مختلف ناموں کے ساتھ مختلف مسلم ممالک کے اندر خصوصیت کے ساتھ کام کرتے ہیں، اور بظاہر یوں معلوم ہوتا ہے کہ انہیں مذہبی لسانی ہمدردی کی بنیادوں پر تشکیل دیا گیا ہے۔ ان میں سے دختران نیل کا گروہ، فری تھنکرز اور مسیحی مشینریاں اور متعدد دیگر تنظیموں کے علاوہ سب سے اہم یسوعی تحریک ہے۔ دوسری مثال یہاں پر خلافت عثمانیہ کے سقوط کے لیے کام کرنے والی نوجوان ترک تنظیموں کی ہے، جو خلافت عثمانیہ کا سقوط یہودیوں کی دیرینہ خواہش تھی۔ انہیں علم تھا کہ جب تک مسلمان خلافت کے سائے تلے متحد ہیں، ان کی ایک نہیں چل سکتی۔ سلطان عبدالحمید نے غیرت ایمانی کا مظاہرہ کرتے ہوئے صہیونی رہنما ڈاکٹر تھیوڈ اور ہرٹزل کی ہر لالچ اور ہر دھمکی کو پائے حقارت سے ٹھکرا دیا تھا۔ اس نے فلسطین کی زمین کے عوض سلطنت عثمانیہ کے سارے قرضے ادا کرنے کی پیشکش کی۔ سلطان عبدالحمید نے پاؤں کے انگوٹھے سے تھوڑی سی مٹی کھرچی اور کہا کہ اس ساری دولت کے عوض ارض مقدس کی اتنی سی مٹی بھی نہیں دوں گا۔ اس پر یہودی سمجھ گئے کہ خلافت عثمانیہ مسلمانوں کے مقدس مقامات کی نگہبان ہے، اس کو راستے سے ہٹائے بغیر وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اس غرض کے لیے انہوں نے خلافت کے مرکز میں مسلمانوں کی جو تنظیمیں تشکیل دی، ان میں سے ایک تنظیم کا نام پہلے نوجوان عثمانی پھر نوجوان ترک تھا۔ اس طرح کے نام سن کر آپ چونک گئے ہوں گے کہ آپ کو گرد و پیش کے بعض تنظیموں کے نام سے ان کی مماثلت جھلکتی ہوئی محسوس ہوگی، لیکن اس میں چونکنے کی بات نہیں ہے۔ فری میسنری کے بگ برادر ہر معاشرے کے لیے ایسے ہی کردار اور نام تخلیق کرتے ہیں۔
معاشرے کی نفسیات کا گہرائی سے مطالعہ کرنے والے ماسٹر میسنز نے مسلمان نوجوانوں کو تبدیلی اور انقلاب کے نام پر ورغلا کر دین سے برگشتہ اور نظام خلافت کے خلاف کر دیا، اور ان کے سدھائے ہوئے تعلیم یافتہ نوجوانوں کو پہلے پہل نوجوان عثمانیوں کا سنسنی خیز نام دیا گیا۔ یہ لوگ اپنے مقاصد کو پوشیدہ رکھتے تھے۔ پھر نوجوان ترک آگے بڑھے، انہوں نے کھل کر خلافت کے خلاف اور جمہوریت کے حق میں مہم چلائی۔ اس کے لیے مطبوعات اور خفیہ تنظیموں کا سہارا لیا گیا۔ نوجوان ترک سوسائٹی کی بنیادی ارکان ملٹری اور میڈیکل سکولوں کے نوجوان طالب علم تھے۔ ان طالب علموں کی تنظیموں کو پس پردہ کون چلا رہا تھا، ان کی ڈوریاں کون ہلاتا تھا، ان کو رہنمائی اور ہدایات کون دیتا تھا، اور ان کا اندازہ ان کی تنظیم میں شمولیت کے طریقہ کار سے ہوتا ہے۔ ایک انگریز ادیب نوجوان ترک سوسائٹی میں شمولیت کا منظر اس طرح سے لکھتا ہے کہ شمولیت کی تقریب کو باقاعدہ ایک مخصوص مذہبی تقریب میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ رکنیت کے امیدوار کی آنکھوں پر پٹی باندھ کر کسی ایسی خفیہ جگہ پر لے جایا جاتا جس کا عطا پتہ امیدوار سے پوشیدہ رکھا جاتا۔ مطلوبہ مقام پر پہنچ کر آنکھوں پر سے پٹی ہٹا دی جاتی اور وہ خود کو غالباً ایک تاریک کمرے میں پاتا، یا پھر کسی پہاڑی، غار یا سنسان علاقے میں۔ اس کے سامنے 3 اجنبی سیاہ نقاب اوڑے ہوئے ہوتے، وہی اس سے حلف لیتے۔ یہ حلف اس کی زندگی کا نصب العین بن جاتا۔ تلوار اور مقدس کتاب قرآن پر قسم کھائی جاتی۔ مصطفیٰ کمال پاشا نے حلف کے لیے قرآن کے بجائے ریوالور پر قسم کا آغاز کیا۔ یہ اس کے اندرونی خبث کی ایک علامت تھی کہ وہ قرآن کو اتنا بھی نہیں مانتا تھا کہ اس پر حلف اٹھانے کے لیے تیار ہو۔ امیدوار خود کو پابند کرتا کہ وہ اپنی تمام تر توانائیاں اپنے ملک کی نجات کے لیے وقف رکھے گا، سوسائٹی کے مختلف ذرائع سے ملنے والے ہر حکم کی اطاعت کرے گا، اپنے راز کبھی منکشف نہیں کرے گا، اور ہر اس شخص کو قتل کر دے گا چاہے وہ اس کا عزیز اور رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، جو سوسائٹی کے نزدیک واجب القتل ہو۔ حلف کے بعد اس کی آنکھوں پر دوبارہ پٹی باندھ دی جاتی اور اسے واپس اس جگہ پہنچا دیا جاتا جہاں سے لایا گیا تھا اور جہاں سے پراسرار سفر شروع ہوا تھا۔ یہ ایک کتاب ہے، دا کلوزڈ سرکل، اس کے صفحہ نمبر 105 سے ہم نے آپ کے سامنے یہ چیز بیان کی ہے۔ یہ تھا فری میسنز اور ان کی ذیلی تنظیموں کی حلف برداری کا نظام اپنی اصلیت چھپانے کے لیے۔ برادری ہر وقت رازداری پر زور دیتی ہے، کیوں؟ سوچنے کی بات ہے کہ فری میسنری جیسا کہ وہ ظاہر کرتی ہے کہ محض ایک فلاحی تنظیم ہے جو خیر کے کام کرتی ہے، تو اسے کارکنوں سے رازداری کی اتنی موقد اور تاکیدی قسمیں لینے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر جب معاملہ بس اتنا ہی ہے جتنا کہ وہ بتاتی ہے، تو رازداری کی خلاف ورزی کرنے والوں پر وحشیانہ سلوک کیوں کیا جاتا ہے؟ چنانچہ کچھ واقعات ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ رازداری کے حلف اور عہدے کے باوجود ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو رازداری برقرار نہیں رکھ سکتے۔ ان لوگوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے؟ مطلب یہ کہ کیا حلف کے خلاف ورزی پر کوئی سزا بھی دی جاتی ہے؟ تو اس سوال کا جواب ہے کہ جی ہاں، ضرور دی جاتی ہے، اور نو آموز سے حلف لیتے وقت اس کی پوری وضاحت خود اس کی زبان سے کر دی جاتی ہے۔ اس میں ہر طرح کی سزا کا بار بار ذکر ہوتا ہے، اس لیے حلف اٹھانے والا ہر لمحے اس دہشت اور دباؤ میں رہتا ہے جو اسے زبان کھولنے سے روکے رکھے۔ حلف اٹھاتے وقت نو آموز اپنے آپ کو ہر طرح کی سزا کے لیے یوں پیش کرتا ہے: میرا دل بائیں سینے سے نوچ لیا جائے، میری زبان گدی سے کھینچ لی جائے، میری گردن کاٹ دی جائے، میرا جسم وحشی گھوڑوں کے پاؤں تلے رون ڈالا جائے، میری لاش ساحل سمندر پر اس ریت میں چھپا دی جائے جہاں 24 گھنٹے لہریں موجزن رہتی ہیں، پھر وہاں سے نکال کر جلا کر راکھ کر دی جائے اور وہاں بکھیر دی جائے جہاں ہوا چاروں سمت چلتی رہتی ہے، تاکہ میرا کوئی نام و نشان نہ بچے، اس لیے اے خدا میری مدد کر۔ یہ افسانہ نہیں ہے، حقیقت ہے۔ ایسا ہوتا آ رہا ہے، جب کسی نے آج شکنی کی تو اسے سزا ملتی رہی اور ملتی رہے گی۔ مثال کے طور پر ایک چور کو سزا دیتے ہوئے اس کے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے گئے، اس کے جسم میں ابھی جان باقی تھی تو اس کو وحشی درندوں کے آگے ڈال دیا گیا۔ اسی طرح جرمنی میں ایک قاتل کو اس طرح سزا دی گئی کہ اس کی ہڈیاں اور گوشت الگ الگ کر دیے گئے اور پھر انہیں جنگل کے درندوں اور ہوا کے پرندوں اور سمندر کی مچھلیوں کی غذا بنا دیا گیا۔ اس طرح کے غیر متوقع واقعات کبھی کبھی بڑی شخصیتوں کے ساتھ بھی پیش آ جاتے ہیں، پھر ان کی اتفاقی موت ہمیشہ ہی سربستہ راز بن جاتی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ نے اس طرح کے واقعات ضرور دیکھے اور سنے ہوں گے۔ کبھی کوئی آرمی کا بڑا افسر کسی فضائی حادثے میں اچانک ہی موت کا شکار ہو جاتا ہے، کبھی کوئی سیاسی لیڈر سمندر میں اترتا ہے تو مڑ کے واپس آتا ہی نہیں ہے۔ اسی طرح کسی بڑی خاندان سے تعلق رکھنے والی شخصیت، کسی شاہی خاندان کی کوئی بہو
किसी चीज़ से जब बेजारी का इजहार करती है तो ट्रैफिक हादसे में नागहानी तौर पर वो मर जाती है। इसी तरह एक आदमी जो पूरी दुनिया के अंदर मशहूर गायक और सिंगर होता है, माइकल जैक्सन, वो पुरस्कार तौर पर मौत का शिकार बन जाता है। इसी तरह एक आर्मी का जनरल जब हवा में उड़ता है तो नागहानी तौर पर तैयारा हवा में फट जाता है और उसकी मौत वाक़ई हो जाती है और उसके चीथड़े उड़ जाते हैं। इसी तरह एक और जनरल जब आर्मी का उड़ता है और उसका हेलीकॉप्टर फिजा में बुलंद होता है और वो अचानक से मौत का शिकार हो जाता है। लेकिन एक बात आप गौर कीजिए कि क्या कभी आपने सोचा कि इनके जो मुल्ज़िमान थे, जो मुजरिमान थे, जिन्होंने इनको कत्ल किया या ये साजिशें रची, क्या वो कभी मंज़र पर आए? क्या कभी मीडिया ने बताया कि ये लोग कैसे मरे, इन लोगों को किन लोगों ने कत्ल करवाया? यकीनन ये ऐसी चीज़ें हैं जो हमें सोचने पर मजबूर करती हैं। पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान मरहूम, उनके कत्ल का वाक़या आज तक एक मिस्ट्री और एक पुरस्कारियत अपने अंदर लिए हुए है, जिसकी हकीकत से आज तक कोई वाकिफ़ नहीं। कायद-ए-आज़म मरहूम की मौत अचानक से वाक़ई हो जाती है और आज तक उनकी मौत का मुअम्मा जो है वो हल नहीं हो पाता। पाकिस्तान की साबिक और इस्लामी दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो को सरेआम गोली मार दी जाती है, लेकिन क्या उनके कातिल पकड़े जाते हैं? इंडिया के जनरल हवा में उड़ते हैं, अचानक से उनका हेलीकॉप्टर क्रैश कर जाता है। पाकिस्तान के जनरल ज़ियाउल हक फ़ज़ाई तैयारी में सफ़र करते हैं, अचानक से उनका तैयारा फट जाता है और आज तक कातिलों का और साजिश कुनंदा लोगों का पता नहीं चल सका। ये सिर्फ मिसाल के तौर पर हमने कुछ चीज़ें आपके सामने बयान की हैं, वगरना हकीकत ये है कि ये चीज़ एक बहुत तवील सिलसिला रखती है, जिस पर एक अलग पूरी रिसर्च और तहकीक और वीडियो बन सकती है। खैर, अब हम आते हैं अपने असल मौजू की तरफ कि फ्री मेसन अपने गद्दारों को सज़ा कैसे देते हैं। चनांचे हमने चोर और कातिल का वाक़या आपके सामने बयान किया, तो कोई कहने वाला कह सकता है कि ये लोग तो चोर और कातिल थे। लेकिन गौर कीजिए कि क्या ये ऐलान किया जा सकता था कि ये लोग फ्री मेसन्स थे और इन्हें हलफ शिकनी की सज़ा दी गई? यकीनन ऐसा नहीं हो सकता। ज़ाहिर है इस तरह सज़ा देने का मकसद ही ख़त्म हो जाता है। लेकिन हलफ शिकनी के जुर्म की सज़ा और हकीकी सज़ा में मुशाबत खुद बोल रही है। इसकी सकाहत और सदाकत उस वक़्त बढ़ जाती है जब इन वाक़यात का तज़किरा उनके अपने मुसन्निफ़ करते हैं। इससे ज़्यादा सरी और दो टोक बात क्या होगी कि महज एक आम मैसन नहीं बल्कि एक ग्रैंड मास्टर और बरतानवी शाही ख़ानदान का रुकन द ड्यूक ऑफ कैंट सूरत हाल का यूँ एतराफ़ करे। उसका ये एतराफ़ मशहूर बरतानवी अखबार में छप चुका है। वो कहता है कि फ्री मेसन को अब मज़ीद इस बात का सामना नहीं करना पड़ेगा कि हल्फ की खिलाफ वर्जी पर उनकी ज़ुबानें खींच ली जाएं और उनकी गर्दनें काट दी जाएं। सोसाइटी की गवर्निंग बॉडी द यूनाइटेड ग्रैंड लॉज ने गुज़िश्ता रोज़ कहा है कि हलफ बर्दारी के ज़िमन में नागुज़ीर पाबंदियों से इन्हिराफ पर जिस्मानी सज़ाओं का रेफरेंस ख़त्म कर दिया जाएगा। ग्रैंड मास्टर द डेविक ऑफ कैंट ने कहा कि इस तरह की रेफरेंसेस ने राजदारी और बुत परस्ती के हवाले से सोसाइटी की बदनामी में बहुत बड़ा हिस्सा डाला है। ये रिपोर्ट द इंडिपेंडेंट की 13 जून 1986 की रिपोर्ट है। अगर हम फ्री मेसन के अपने हलफ की खिलाफ वर्जी करने वालों के साथ जुल्म और ज्यादती के मामले को देखें तो कदीम वाक़यात में भी इसका सबूत मिलता है। चुनांचे न्यूयॉर्क में 1821 में एक फ्री मेसन विलियम मॉर्गन, जिसके बारे में खदशा था कि वो फ्री मेसनरी की शैतानी रसूम से बेजार हो चुका है और इनके राज शाया कर देगा, चुनांचे वो अगवा कर लिया गया और फ्री मेसन्स ने ही इसे अगवा किया। एक अशरा तक अवामी एहतजाज बुलंद होता रहा, चनाचे मशरकी और वस्ती रियासतों में बहुत से लॉजेस बंद करना पड़े। शुमाली रियासतों में एक एंटी मैसोनिक पार्टी तश्कील दी गई। कुछ बरसों तक तो ये अमली तौर पर डेमोक्रेटिक पार्टी की ही एक हरीफ पार्टी थी। 1832 में द एंटी मैसोनेटिक पार्टी ने सदारत के लिए एक कानूनदान विलियम रिट को उम्मीदवार नामजद किया, लेकिन इसे एंड्रयू जैक्सन के मुकाबले में शिकस्त हो गई क्योंकि जैक्सन फ्री मैसनरी का हामी था। सितम ज़रीफ़ी ये थी कि विलियम रिट बज़ाते खुद एक मैसन निकला। कहा जा सकता है कि फ्री मैसन एक तंजीम है और हर तंजीम की तरह ये अपने कारकुनों से राजदारी का हलफ लेती है। इसमें ताज्जुब या एतराज़ की कौन सी बात है, लेकिन फ्री मैसन के हलफ और दूसरी तंजीमों के हलफ में बुनियादी तौर पर बहुत से फ़र्क होते हैं। ये फ्री मैसन के मुतालिक हमारी दूसरी वीडियो थी। इसके अंदर हमने फ्री मैसन के तंजीमी ढांचे, उनकी हलफ बर्दारी की तकरीब और उनका एहराम मिस्र जो कि एक बुनियादी अलामत की हैसियत रखता है, उसके मुतालिक कुछ गुफ्तगू की, और जो लोग इनके तंजीमी ढांचे से बगावत करते हैं और हलफ की खिलाफ वर्जी करते हैं उनके साथ ये क्या सलूक करते हैं उसकी भी कुछ मिसालें हमने आपके सामने पेश की, जिनसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये तंजीम किस कदर शफ़ाक और पूरे आलम के लिए एक ख़तरे का निशान है। यकीनन ये पूरी इंसानियत की दुश्मन है बग़ैर इस्लाम के, कि ये नहीं कि इस्लाम की दुश्मन है बल्कि हर
इंसान की दुश्मन है और इनका बुनियादी मकसद पूरी दुनिया पर कब्ज़ा और हुकूमत को कायम करना है और इंसानी वसाइल पर कब्ज़ा करके लोगों को ग़ुलामी की ज़ंजीरों में जकड़ना है, जैसा कि उन्होंने बर्र सग़ीर, वस्ती एशिया और इसी तरह अफ्रीका के अंदर किया और ताहाल कई ममालिक में यही सूरत हाल चल रही है। उम्मीद है कि आपको फ्री मेसन के मुतालिक ये मालूमात जानकर बहुत कुछ नया सीखने और जानने को मिला होगा। अगली वीडियो के अंदर हम फ्री मेसन के मुतालिक मज़ीद मालूमात आपके सामने पेश करेंगे और वो वीडियो इन तमाम वीडियो से ज़्यादा दिलचस्प और पुरअसरार होने वाली है, क्योंकि उसके अंदर हम फ्री मेसन की जो अलामात और निशानात और उनके मानी और मतालिब हैं उसके ऊपर तफसील से गुफ्तगू करेंगे। तो हमारे साथ मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए जुड़े रहिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार करके हमारी हौसला अफजाई भी कर दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान।